अच्छा, इस वक्त हम मज़ार इकबाल रहमतुल्लाह अलैह पर पहुंच चुके हैं। जिस तरह कल फूड स्ट्रीट में लाइट्स बंद कर दी गई, पूरा मार्केट बंद कर दिया गया। कल जहां जहां पर हम जा रहे थे वहां तमाम जगहों पर लाइट्स बंद कर दी गई, वहां दुकानें बंद कर दी गई, वहां लोगों को मारा पीटा गया। आज उसी तरह इनको पहले से हमने शेड्यूल चूँकि दिया हुआ था कि हमने मज़ार इकबाल रहमतुल्लाह अलैह पर हाजिरी लगानी है, तो आज इन्होंने यहाँ की भी तमाम लाइट से बंद कर दी हैं और बाहर जो है किसी को अंदर आने नहीं दिया जा रहा। और ये आप देख रहे हैं बिल्कुल जो है यहाँ पर तमाम लाइट्स ऑफ हो चुकी हैं, किसी को अंदर आने नहीं दिया जा रहा। बाहर जो आवाम खड़ी थी वो भी आप लोगों ने देखा। आज मुझे हसन नियाजी साहब के घर जाने नहीं दिया गया, उमर सरफराज चीमा साहब के घर जाने नहीं दिया गया। और तो ये सारी फस्तायत और एक सूबे के चीफ एग्जीक्यूटिव के साथ ये मुसलसल करते आ रहे हैं, तो ये हमारे दिल और दिमाग पर नक्श हो चुका है। और तमाम पाकिस्तानी ये इनकी ये जहनी और इखलाकी पस्ती देख रहे हैं। की जानिब से, लाहौर की जानिब से, पंजाब की जानिब से वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा जनाब सुहेल खान आफरीदी का बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ कि यहाँ आए, हमारे शहर आए, इस शहर की रौनकों को इन्होंने दोबाला किया, इस शहर में इन्होंने जान डाली। इनके वजूद से पाकिस्तान की आवाम, लाहौर की आवाम, मैं समझता हूँ इस जज्बे के साथ बाहर निकले हैं इनको देखने के लिए, इनकी बात सुनने के लिए। वो बहुत दिनों के बाद हमें नजर आया, तो मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ। और इंशाअल्लाह आप बार बार आएंगे, हम आपको फिर खुश आमदीद कहेंगे। पूरा पाकिस्तान आपका है। और हमें बहुत अफसोस है जो बदसलूकी हुई कल रात भी, आप जहाँ रुके, जिन दोस्तों से आपने बात की, आज हमें इत्तला मिली है वहाँ गिरफ्तारियाँ की गई। 700 से 800 कारकुन पीटीआई के गिरफ्तार किए गए। इस दौरान प्लांटेड सहाफ़ियों के जरिए आपसे गैर मुनासिब सवालात किए गए। इस सब के लिए हम माज़रत ख़्वाह हैं। ये पंजाब का कल्चर नहीं, ये पंजाब की रिवायत नहीं। हम बहुत फराख दिल लोग हैं यहाँ। आपने जिस जज्बे का इजहार किया है, हम उसके लिए आपकी शुक्रगुजार हैं। और आप देखेंगे कि आइंदा आप जब भी आएंगे लाहौर आपको ऐसा ही खुशामदीद कहेगा। आपका बहुत शुक्रिया। पाकिस्तान का मतलब क्या? ला इलाहा इल्लल्लाह। पाकिस्तान का मतलब क्या? ला इलाहा इल्लल्लाह। पाकिस्तान का मतलब क्या? ला इलाहा इल्लल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। हम यहाँ मज़ार इकबाल रहमतुल्लाह अलैह पर खड़े हैं, तो उनकी शेर से आपसे मुखातिब होऊंगा कि दियार इश्क में अपना मुकाम पैदा कर, नया ज़माना नई सुबह शाम पैदा कर। मेरा तरीक अमीरी नहीं फ़कीरी है, खुद ही न बेच गरीबी में नाम पैदा कर। मैं पंजाब के गयूर अवाम का इंतहाई मशकूर और ममनून हूँ। जिस तरह का प्यार उन्होंने मुझे दिया, जिस तरह की सपोर्ट उन्होंने दी, जिस तरह की मेहमान नवाजी उन्होंने मेरी की, मैं हमेशा इंशाअल्लाह ताला आपका मकरूज़ रहूँगा। इसके साथ साथ जो हमारी यहाँ की तंजीम है, ख़ुसूसी तौर पर हमारे मरकज़ी सेक्रेटरी जनरल हमारा राजा साहब, सलमान अकरम राजा साहब, ये 3 दिनों से मुसलसल मेरे साथ रहे, हर मौके पर मेरा साथ दिया। इसके साथ साथ हमारी लाहौर की तंजीम, चीफ ऑर्गेनाइज़र पंजाब आलिया हमजा साहिबा, और ग्राउंड पर नईम हैदर पंचोता साहब, इंतज़ार पंचोता साहब, अली एजाज भुट्टर साहब, शौकत बसरा साहब, नईम पंचोता का नाम ले दिया, और नईम भाई हमारे चीते हैं। इसके अलावा अमार बशीर गुजर हमारी यूथ के ISF के मरकज़ी सदर हमारे साथ, अमजद साहब वो भी रहें। बाकी जितने भी अगर मैं नाम लूँ तो बहुत वक्त लग जाएगा। जिसने हमारा साथ दिया, हमारे साथ दिन रात एक किए, लाहौर को मोबिलाइज़ करने के लिए, पंजाब को मोबिलाइज़ करने के लिए, जहाँ जहाँ पर वेलकम्स हुई मुख्तलिफ इंटरचेंज पर, तमाम दोस्तों का मैं मकरूज़ हूँ और शुक्रिया अदा करता हूँ। मेरे पंजाब के गयूर अवाम, आपने हमेशा याद रखना है कि अब हमारे लिए ना ही कोई तारिक बिन ज़ियाद आएगा और ना ही मोहम्मद बिन कासिम आएगा। हमने अपने आप में उनका जज्बा पैदा करना है। हमने जालिम को जालिम कहकर पुकारना है और उसके खिलाफ खड़ा होना है।
کیونکہ یہی وقت ہے. اگر اب بھی ہم کھڑے نہ ہوئے تو یہ حالات جو آج ہم دیکھ رہے ہیں یہ دن بدن خراب ہوتے جا رہے ہیں. اس سے پہلے سیاسی تحریکوں پر گولیاں نہیں چلائی جاتی تھی لیکن اب چلائی جا رہی ہیں اور وہ ہم نے دیکھا ہے اور اس کے ثبوت موجود ہیں. لیکن اگر پوری قوم نکلی, اگر پوری قوم نے اپنا کردار اس میں ادا کیا تو ان کے ساتھ پھر گولیاں ختم ہو جائے گی لیکن ہماری سینے ختم نہیں ہوں گے. ہم نے اپنی پرامن جدوجہد آئین اور قانون کے دائرے میں رہ کر جاری رکھنی ہے. حقیقی آزادی کی جو جدوجہد میرے لیڈر میرے قائد جناب عمران خان صاحب نے شروع کی تھی اس کو انشاءاللہ تعالی ہم عملی جامہ پہنائیں گے اور آخر تک لے کر جائیں گے. میرے لیڈر میرے قائد جناب عمران خان صاحب نے حکم دیا ہے کہ اسٹریٹ موومنٹ کی تیاری پکڑیں. اس اسٹریٹ موومنٹ کی تیاری کو ہم نے پیک پر لے کر جانا ہے. ابھی پنجاب موبلائزیشن کا آغاز ہو چکا ہے. آپ لوگوں نے اس موبلائزیشن کو سسٹین رکھنا ہے. گراؤنڈ لیول تک انشاءاللہ آپ نے, وارڈ لیول تک آپ نے اپنی تنظیمیں مکمل کرنی ہیں. انصاف اسٹوڈنٹ فیڈریشن نے تمام انسٹیٹیوشن میں اپنی تنظیمیں مکمل کرنی ہیں. انصاف یوتھ ونگ اور پاکستان تحریک انصاف کے دوستوں نے وارڈز کے لیول تک اپنی تنظیمیں مکمل کرنی ہیں کیونکہ اسٹریٹ موومنٹ میں کلیدی کردار ہماری وارڈ کی تنظیمیں ادا کرتی ہیں. اسٹریٹ موومنٹ کا اعلان جب بھی ہوا, جس دن ہوا اس دن نکلنا بہت آسان ہوگا لیکن ٹیکنیکلی اگر ہم نہ گئے تو یہ پھر بہت مشکل ہے. ہمیں ٹیکنیکلی دیکھنا پڑے گا ان تمام چیزوں کو. آپ ہم اپنی محنت جاری رکھیں. میں پنجاب آیا ہوں, اس کے بعد انشاءاللہ تعالی ہم جائیں گے کراچی سندھ انشاءاللہ. کراچی سندھ والوں آپ جو ہیں تیاری پکڑیں انشاءاللہ تعالی. بہت جلد ہم وہاں آئیں گے. یہاں پنجاب میں ہمارے جو اپوزیشن لیڈر ہیں معین قریشی صاحب, وہاں جو جتنے بھی پارلیمنٹیرین ہیں انہوں نے بھی بہترین پروگرام کا انعقاد کیا. انہوں نے بھی مجھے سپورٹ کیا. ہماری جو انصاف لائر فارم ہے, ہمارے جو وکلاء ہیں, کل انہوں نے چھٹی کے باوجود بہترین پروگرام کیا. وہ بھی انتظار پنچودہ صاحب, ہمارے نعیم پنچودہ صاحب, علی اعجاز بٹر صاحب, جتنے بھی وکلاء ہیں, حیدر مجید صاحب, سب نے اس میں کلیدی کردار ادا کیا. میں آپ لوگوں کا بھی احسان مند ہوں اور مقروض ہوں. انشاءاللہ تعالی یہ تحریک ہم سب کی ہے, یہ عمران خان کی تحریک ہے. اس میں ہم سب نے اپنا پارٹ ادا کرنا ہے اور انشاءاللہ تعالی اس کو کامیاب بنانا ہے. بہت شکریہ, بہت مہربانی. وما علینا الا البلاغ. پاکستان کا مطلب. اچھا, اس وقت ہم مزار اقبال رحمۃ اللہ علیہ پر پہنچ چکے ہیں. جس طرح کل فوڈ اسٹریٹ میں لائٹس بند کر دی گئیں, پورا مارکیٹ بند کر دیا گیا. کل جہاں پر ہم جا رہے تھے وہاں تمام جگہوں پر لائٹس بند کر دی گئیں, وہاں دکانیں بند کر دی گئیں, وہاں لوگوں کو مارا پیٹا گیا. آج اسی طرح ان کو پہلے سے ہم نے شیڈول چونکہ دیا ہوا تھا کہ ہم نے مزار اقبال رحمۃ اللہ علیہ پر حاضری لگانی ہے, تو آج انہوں نے یہاں کی بھی تمام لائٹسیں بند کر دی ہیں اور باہر جو ہیں کسی کو اندر آنے نہیں دیا جا رہا. اور یہ آپ دیکھ رہے ہیں بالکل جو ہے یہاں پر تمام لائٹس آف ہو چکی ہیں, کسی کو اندر آنے نہیں دیا جا رہا. باہر جو عوام کھڑی تھی وہ بھی آپ لوگوں نے دیکھا. آج مجھے حسان نیازی صاحب کے گھر جانے نہیں دیا گیا, عمر سرفراز چیمہ صاحب کے گھر جانے نہیں دیا گیا. اور تو یہ ساری فسطائیت اور ایک صوبے کے چیف ایگزیکٹو کے ساتھ یہ مسلسل کرتے آ رہے ہیں, تو یہ ہمارے دل اور دماغ پر نقش ہو چکا ہے اور تمام پاکستانی ان کی یہ ذہنی اور اخلاقی پستی دیکھ رہے ہیں.